नाज़रीन आदाब। मौर्रखा 25 अगस्त 2024 मुताबिक 19 सफ़र मुज़फ़्फ़र 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। मरकज़ी हुकूमत ने हफ्ते को मरकज़ी मुलाज़िमीन के लिए नई पेंशन स्कीम NPS के मुतबादिल के तौर पर एक नई यूनिफाइड पेंशन स्कीम NPS को लागू करने की अहम तजवीज़ को मंजूरी दे दी है, जिसमें मुलाज़िमीन को 25 साल की औसत तनख्वाह के 50% के बराबर पेंशन मिले। मोदी की सदारत में काबीना की मीटिंग में लिए गए फैसलों के बारे में इत्तला देते हुए इत्तलाहात और नशरियात के वजीर अश्विनी विष्णु ने कहा कि इस स्कीम को मुकम्मल माली इंतजामात के साथ लागू किया जा रहा है और कांग्रेस की हुकूमत वाली रियासतों की स्कीमों के तहत ये कोई खोखला वादा नहीं है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि जम्मू कश्मीर असेंबली इलेक्शन के लिए कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का इत्तेहाद नेशनल सिक्योरिटी के सिलसिले में कई सवाल पैदा कर रहा है। योगी ने कहा कि नफरत की फसल काटने वाली कांग्रेस के लिए सियासी जमीन हमेशा के लिए बंजर हो गई है। दहशतगर्दी और अलहदगी पसंदी का मसला चुनाव के पानियों में हमेशा के लिए जम हो गया है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 और 35A के दाग को हटाने के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी ने असेंबली इंतखाबात के लिए अपने अज़्म का इज़हार किया था और अब जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। ये इंतखाब न सिर्फ वहाँ के लोगों के लिए बल्कि जमहूरियत में यकीन रखने वाले हर हिंदुस्तानी के लिए भी इंतहाई अहम है। लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी हफ्ते को प्रयागराज पहुंचे। यहाँ राहुल गांधी ने आईन सम्मान सम्मेलन से खिताब किया। इस दौरान उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और बीजेपी हुकूमत पर शदीद हमला किया। पीएम मोदी का जिक्र करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि वो खुद को शहंशाह समझते हैं और राजा और महाराजा का मॉडल अपनाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि मुझे एक मोची भाई ने बताया कि मोदी हुकूमत ने एक नया प्रोग्राम शुरू किया है। हमें वहां ट्रेनिंग के लिए बुलाया गया, लेकिन हम उनके ही ट्रेनर को सिखाकर वापस आ गए, क्योंकि हम तो 40 साल से मोची का काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज मुल्क में चाहे हिजाब, बढ़ई, प्लम्बर, मोची हो या किसान, सभी के पास इल्म है, सबके हाथ में हुनर है, लेकिन सिस्टम में उनसे कोई बात ही नहीं करता। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने हफ्ते के रोज बुलडोजर इंसाफ के खिलाफ जोरदार अंदाज में आवाज उठाई। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर किए गए एक पोस्ट में कहा कि मुल्क में बुलडोजर इंसाफ पूरी तरह नाकाबिल कबूल है और ये बंद होना चाहिए। कांग्रेस लीडर ने यह तबसरा ऐसे वक्त में किया है कि जब मध्य प्रदेश के छतरपुर में थाने पर पथराव वाक़े के एक मुलजिम का घर बुलडोजर से मुनहदिम कर दिया गया। अपने पोस्ट में प्रियंका गांधी ने लिखा है, अगर कोई किसी जुर्म का मुलजिम है तो उसका जुर्म और उसकी सजा सिर्फ अदालत तय कर सकती है, लेकिन इल्जाम लगते ही मुलजिम के कुंबे को सजा देना, उनके सर से छत छीन लेना, कानून पर अमल न करना अदालत की खिलाफ वर्जी है और यह इंसाफ नहीं है। कृष्णा जन्माष्टमी पर रियासत में सारिफीन को बिला रुकावट बिजली मिलेगी। 26 और 27 अगस्त को पूरी रियासत में 24 घंटे बिजली की फराहमी रहेगी। इस सिलसिले में पावर कारपोरेशन के चेयरमैन डॉक्टर आशीष कुमार गोयल ने तमाम इंजीनियरों को हिदायत जारी कर दी है। कारपोरेशन के सदर डॉक्टर आशीष कुमार गोयल ने हफ्ते को हिदायत दी कि कृष्णा जन्माष्टमी के मौके पर 26 अगस्त और 27 अगस्त को पूरी रियासत में 24 घंटे बिजली फराहम करने के लिए फौरी तौर पर तमाम तैयारियां कर ली जाएं। अगर किसी वजह से मकामी खराबी वाक़ हो जाए तो उसे फौरी तौर पर दुरुस्त करना चाहिए। जहां ट्रांसफार्मर जरूरत से ज्यादा जलते हैं वहां ट्रॉली ट्रांसफार्मर्स का इंतजाम किया जाए। कंट्रोल रूम को 24 घंटे फ़ाल रखते हुए डिस्ट्रीब्यूशन सेक्शन को सेक्टर्स में तकसीम करके अफसरान और मुलाजिमीन की ड्यूटी लगाई जाए। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने बीएसपी सुप्रीमो मायावती पर बीजेपी एमएलए के रिमार्क को लेकर बीजेपी एमएलए के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि उत्तर प्रदेश के एक बीजेपी एमएलए की तरफ से उत्तर प्रदेश की साबिक खातून वजीर आला के तई कहे गए नाजेबा अल्फाज से पता चलता है कि बीजेपी के लोगों के जहनों में खवातीन और खासकर महरूम और इस्तेसाल ज़दा समाज से आने वालों के तई कितनी तलखी है। सियासत में इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन एक औरत होने के नाते किसी को यह हक नहीं पहुंचता कि उसकी इज्जत को पामाल करे। उन्होंने ये भी कहा कि बगैर किसी बुनियाद के ये इल्जाम लगाना कि वो सबसे करप्ट वजीर आला है इंतहाई काबिल एतराज है। एक और खबर के मुताबिक समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक वजीर आला उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव ने हफ्ते को बीजेपी हुकूमत पर निशाना साधते हुए कहा कि खवातीन के खिलाफ जराइम के मामले में बीजेपी और बीजेपी हुकूमत सबसे ऊपर है। उन्होंने कहा कि खवातीन के ऊपर मजालिम करने में मुल्क में सबसे ज्यादा 54 MP MLA बीजेपी के हैं। इसके अलावा बीजेपी ने जराइम बढ़ाने में भी रिकॉर्ड बनाया है। मनफी सियासत में बीजेपी को महारत हासिल है। उत्तर प्रदेश समेत बीजेपी की हुक्मरानी वाली रियासतों में खवातीन के खिलाफ जराइम सबसे ज्यादा हो रहे हैं। मदरसा नूरुल हुदा में खुसूसी प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें कुरान पाक हिफ्ज मुकम्मल करने वाले बच्चों को दस्तारबंदी यानी पगड़ी बांधकर एजाज से नवाजा गया। मदरसा नूरुल हुदा के दस्तारबंदी प्रोग्राम में नदवा समेत बड़े मदारिस के उलमा ने शिरकत की।
پروگرام کی صدارت مولانا عبدالسبحان مدنی نے کی، جبکہ پروگرام مولانا عبدالعلی فاروقی کی سرپرستی میں منعقد ہوا۔ اس میں مولانا سید عمار حسنی ندوی، مولانا یاسر عبدالرحیم فاروقی، مولانا سعید اطہر قاسمی اور مفتی توصیف قاسمی جیسے کئی ممتاز مہمانوں نے شرکت کی۔ پروگرام میں شبلی احمد فیصل افسر اور تمام علاقائی لوگوں کا خصوصی تعاون بھی شامل رہا۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق جمعرات کو قاہرہ میں ہونے والے مذاکرات کے نتائج سننے کے لیے مصر اور قطر کے ثالثوں کی دعوت پر خلیل الحیہ کی سربراہی میں حماس کا وفد ہفتے کی شام قاہرہ پہنچ گیا ہے۔ ذریعہ اصلاح فریقین کے درمیان مذاکرات کا ایک نیا دور کل بروز اتوار شروع ہونے والا ہے۔ اسرائیلی نشریاتی کارپوریشن نے اطلاع دی ہے کہ واشنگٹن نے معاہدے کی کچھ تفصیلات کے بارے میں ایک تجویز پیش کی تھی، اس میں فلاڈیلفیا کے محور میں اسرائیلی فوج کی تعداد کو کم کرنا شامل ہے، لیکن مصر نے اسے مسترد کر دیا اور اسرائیلی فورسز کے مکمل انخلا کا مطالبہ کیا ہے۔ کچھ گھنٹے پہلے مصری اور امریکی صدور نے رکاوٹوں کو دور کرنے اور جنگ بندی کے معاہدے کو مکمل کرنے کے لیے دونوں فریقوں سے لچک دکھانے کا مطالبہ کیا ہے۔ الجزیرہ کے مطابق صہیونی خاتون نو آر گامانی نے، جو حماس کی قید میں رہ چکی ہیں، کہا ہے کہ گرفتاری کے بعد نہ کسی نے ان کو زد و کوب کیا اور نہ ہی کسی نے کوئی بد کلامی کی۔ اس صہیونی خاتون نے کہا کہ صہیونی میڈیا نے ان کے بیان کو تحریف کر کے پیش کیا ہے۔ صہیونی خاتون نے اپنے انسٹاگرام کے پیج پر لکھا کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسرائیلی میڈیا نے ان کے حوالے سے جو کچھ شائع کیا ہے وہ اس کو نظر انداز نہیں کر سکتی۔ حماس کی قید سے آزاد ہونے والی اس صہیونی خاتون نے کہا کہ کسی نے بھی انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے، وہ اسرائیلی بمباری میں زخمی ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ اس بات کی اجازت نہیں دیں گی کہ اسرائیلی میڈیا انہیں حماس کے خلاف اپنی منفی تشہیراتی مہم کی بھیٹ چڑھائے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو سے مصر اور غزہ کی سرحد کے ایک حصے سے اسرائیلی فوجوں کو ہٹانے کو کہا، اور نتن یاہو نے فلاڈیلفیا کے محور سے ایسے جزوی انخلا پر اتفاق بھی کیا جس سے اس کے آپریشنل کنٹرول کو نقصان نہ پہنچے۔ وائٹ ہاؤس نے تصدیق کی ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے معاہدے تک پہنچنے کی کوشش میں قاہرہ کی میزبانی میں ہونے والے مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ CIA کے ڈائریکٹر ولیم برنز اس میں حصہ لے رہے ہیں۔ امریکی قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی نے بھی کہا ہے کہ اب ہم دونوں فریقوں کو اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ فلسطین نے ملک کی آزادی کی جدوجہد میں ملک کی حمایت کرنے پر روس کا شکریہ ادا کیا ہے۔ فلسطینی صدر محمود عباس کے مشیر برائے بین الاقوامی تعلقات اور ان کے خصوصی ایلچی ریاض المالکی نے ہفتے کے روز کہا کہ فلسطین روس کے ساتھ اپنے باہمی تعلقات سے خوش ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہتری کی گنجائش ہے اور ہمیں اس کی امید ہے، لیکن ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ روس فلسطینی کاز کی حمایت میں ثابت قدم رہا ہے۔ مشیر ریاض المالکی نے کہا کہ ہم روس کی پرعزم قیادت اور فلسطینی عوام کے منصفانہ مقصد کی غیر متزلزل عزم اور حمایت پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ روس کے عرب دنیا اور بالخصوص فلسطین کے ساتھ دیرینہ گہرے تعلقات ہیں۔ حزب اللہ لبنان نے شمالی مقبوضہ فلسطین میں غاصب صہیونی حکومت کے متعدد فوجی اڈوں پر حملوں کی خبر دی ہے۔ ارنا نے حزب اللہ لبنان کے وار میڈیا سیکشن کے حوالے سے بتایا ہے کہ لبنان کی اسلامی استقامتی تحریک کے مجاہدین نے غزہ کے مظلوم فلسطین عوام کی حمایت میں صہیونی دشمن کے ہرمون فوجی اڈے پر ڈرون حملہ کیا ہے۔ حزب اللہ لبنان نے اعلان کیا ہے کہ اس کے مجاہدین نے صہیونی دشمن کے فوجی اڈے پر بھی براہ راست حملہ کیا ہے۔ حزب اللہ لبنان نے بتایا ہے کہ اس کے مجاہدین نے صہیونی فوج کی نئی تشکیل پانے والی ویسٹرن بریگیڈ پر ایک ڈرون طیارے کے ذریعے میزائل سے بھی حملہ کیا ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر